मैं एक पाकिस्तानी स्नाइपर वजीरिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ एक खतरनाक मिशन पर। कहानी की तरफ जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। आइए कहानी की तरफ चलते हैं। कबील खान को ठिकाने लगाने के बाद हम उसके आदमियों से जान छुड़ा कर आ गए थे। एक पहाड़ी उतरकर नाला क्रॉस करने के बाद पलवशा ने एक मुनासिब जगह पर रॉकेट लॉन्चर को छुपा दिया कि बगैर रॉकेटों के वो हमारे लिए फालतू वजन ही था। रॉकेट लॉन्चर से जान छुड़ाकर हमारा सफर दोबारा शुरू हो गया। 2-3 घंटों बाद हम वहाँ से काफी दूर निकल आए थे। इस दौरान हमने एक और बुलंदी सर करके उसकी दूसरी जानिब ढलवान में नीचे उतर गए। सूरज पहाड़ों के अकब में छुप गया था। रोशनी आहिस्ता आहिस्ता कम होती जा रही थी। दूर से नजर आने वाले चंद घरों को देखकर पलवशा ने अपनी समत तब्दील की और बाएं हाथ मौजूद पहाड़ी पर चढ़ने लगे। उसी वक्त झाड़ियों के अकब से गधे पर लकड़ियां लादे एक उधेड़ उम्र शख्स नमूदार हुआ। उसका रुख चंद 100 गज दूर नजर आने वाले घरों की जानिब था। उसने हमें देख लिया था। हम उसे नजरअंदाज किए ढलवान पर चढ़ते रहे। पहाड़ी पर पहुंचते ही वो दूसरी जानिब उतरे बगैर ऊपर ही ऊपर चलने लगा। मुसलसल चलने की वजह से हमारा पसीना बहने लगा था। मुझे सख्त प्यास महसूस हो रही थी। मैंने नाम लिए बगैर आवाज दी, पानी तो दे दो। सफरी थैले में से पानी भरी बोतल पलवशा ने निकाल कर मेरी जानिब बढ़ाई और एक पत्थर पर बैठ गई। मैं भी एक हमवार पत्थर के नीचे बैठ गया। शाम का मलगजा अंधेरा तारीकी में तब्दील होने लगा था। पानी पीकर मैंने बोतल उसकी जानिब बढ़ा दी। बोतल लेकर उसने मुंह से लगा ली। चंद मिनट आराम करने के बाद वो खड़ी हो गई। मैंने उठते हुए पूछा, वैसे हम कहाँ जा रहे हैं? अभी हम जिस तरफ निकल आए हैं ये इलाका मेरा भी देखा भाला नहीं है। सुबह की रोशनी ही से मैं अंदाजा लगा सकूंगी कि हमारा रुख किस जानिब है। मैंने पूछा, तो क्या सारी रात हम यूं ही टामकटोइयां करते रहेंगे? वो बोली, कोई मुनासिब जगह देख कर रात गुजार लेते हैं। वो भी मेरी तरह आराम करने के हक में थी। हम उसी तरह बुलंदी पर सफर करते रहे। 10-15 मिनट बाद वो पहाड़ी दाएं जानिब एक दूसरी पहाड़ी की तरफ मुड़ गई, लेकिन दोनों पहाड़ियों के बीच एक गहरी जगह मौजूद थी। अब अंधेरे में ये अंदाजा लगाना मुश्किल था कि वो दबी हुई जगह कितनी गहरी थी। अंधेरा काफी गहरा हो गया था। मुझे ठोकर लगी और मैंने बमुश्किल खुद को गिरने से बचाया। मैंने फौरन कहा, टॉर्च तो जला लो। थैले से टॉर्च निकालकर उसने मेरी जानिब बढ़ा दी। वो उतराई इतनी ज्यादा नहीं थी। उस दबी हुई जगह के बाद हमारे सामने एक पहाड़ की बुलंदी शुरू हो रही थी, जबकि दाएं बाएं 2 नालों की उतराई थी। बजाय ऊपर जाने के वो बाएं नाले में उतरने लगी। नाला काफी तंग था। टॉर्च की रोशनी दाएं बाएं फेंक कर मेरी निगाहें किसी मुनासिब जगह की तलाश में भटक रही थी। सारे दिन की भाग दौड़ के बाद मैं काफी थकन महसूस कर रहा था। कोशिश के बावजूद कोई मुनासिब जगह नजर नहीं आ रही थी। काफी देर की खामोशी के बाद उसकी आवाज उभरी, पिस्तौल तैयार हालत में रखो, यहाँ किसी जंगली जानवर से भी मुठभेड़ हो सकती है। करते हुए मैंने टॉर्च बाएं हाथ में थामते हुए दाएं हाथ में बैरिटा थाम लिया। बैरिट यूं भी मैंने पीठ पर लादी हुई थी। उस नाले का इख्तिताम एक चौड़े नाले में हुआ था। अगले 2 घंटे हम उसी नाले में चलते रहे। इस दौरान 2-3 आबादियों को भी पीछे छोड़ दिया था। हमारे सफर का इख्तिताम दरख्तों के झुंड में छुपे हुए अकेले मकान पर हुआ, जो कि अंधेरे में डूबा हुआ था। दरवाजे पर झूलते ताले ने हमें मकान के खाली होने का मुजदा सुना दिया था। पलवशा ने कहा, मेरा ख्याल है यही जगह मुनासिब है। सही कहा। मैंने पिस्तौल को नाल से पकड़कर दस्ते से ताले को जरब लगाई। छोटा सा ताला फौरन खुल गया। अंदर दाखिल होकर हमने दरवाजा अंदर से कुंडी कर दिया। टॉर्च की रोशनी फेंक कर मैंने जायजा लिया। वो एक छोटा सा मकान था। दाखिली दरवाजे वाली जानिब छोड़कर मकान के 3 अतराफ में 2 कमरे बने हुए थे। मकामी तर्ज तामीर के मुताबिक छत पर 2 मोर्चे भी बने हुए थे। कमरों के सामने बारामदा मौजूद नहीं था। सामने वाले 2 कमरों के दरवाजों को ताले लगे हुए थे, जबकि बाकी कमरों के दरवाजे बाहर से कुंडी थे, उनमें ताले लगे हुए नहीं थे। पलवशा ने एक कमरे का ताला तोड़कर दरवाजा खोला। मैंने करीब होकर अंदर टॉर्च की रोशनी फेंकी। कमरे में बांध की बनी हुई 3 चारपाइयां दीवारों के साथ तरतीब से पड़ी थी। एक कोने में बड़ी जस्ती पेटी रखी थी और उस पर 2 ट्रंक रखे हुए थे। 3 चारपाइयों पर एक तकिया रखा हुआ था। खजूर के पत्तों से बनी 2-3 चटाइयां लपेटी हुई लोहे की पेटी पर रखी थी। चंद इस्तेमाल के बर्तन भी एक कोने में धरे थे। कमरे का जायजा लेकर हमने दूसरे कमरे का ताला तोड़ने की जरूरत महसूस नहीं की थी। लोहे की बड़ी पेटी में हमें बिस्तर रखे हुए भी मिल गए थे। पेटी के ऊपर रखे ट्रंकों में जनाना मर्दाना मलबूसात भरे थे। यूं लगता था जैसे घर वाले आर्जी तौर पर कहीं गए हुए हों। इस कमरे का दरवाजा भी अंदर से कुंडी करके हमने 2 बिस्तर चारपाइयों पर बिछाए और लेट गए। बरेटा पिस्तौल मैंने तकिए के नीचे ही रख दिया था। यूं भी रात के वक्त किसी के वहां आने का इम्कान न होने के बराबर था। कबील खान के आदमी भी इतनी जल्दी हमारे पीछे वहां तक नहीं पहुंच सकते थे। मैंने सोच लिया था कि अगली सुबह डी ब्लॉक पहुंचने की कोशिश करूंगा। पलवशा का काम अब खत्म हो चुका था। यकीनन वो खुदा हाफिज करने में ताखीर नहीं करती।
اوپر لینے کے لیے ہمیں 2 ہلکے کمبل جستی پیٹی سے مل گئے تھے۔ تھکن کی وجہ سے میں زیادہ دیر تک سوچوں کا کھیل جاری نہ رکھ سکا۔ صبح میری آنکھ پلوشا کی چارپائی سے اٹھنے پر کھلی۔ میں لیٹا رہا۔ اس کی واپسی کافی دیر بعد ہوئی تھی، لیکن اس کے ہاتھ میں پراٹھوں کا چھابا اور دوسرے ہاتھ میں پکڑی کیتلی نے مجھے حیران کر دیا۔ وہ بولی یہاں باورچی خانہ موجود تھا، تھوڑا بہت سامان بھی پڑا تھا، بس 1-2 تالے توڑنے پڑے۔ میری آنکھوں میں سوالیہ حیرانی دیکھتے ہوئے اس نے فوراً وضاحت کر دی۔ میں نے پسندیدگی کے انداز میں سر ہلاتے ہوئے تھیلے سے پانی کی بوتل نکالی اور کمرے سے باہر جا کر پانی کے چھینٹے منہ پر مارے۔ منہ دھو کر میں اندر آ گیا۔ وہ میری ہی منتظر تھی۔ ہم خاموشی سے ناشتہ کرنے لگے۔ پلوشا خاموش سی تھی۔ اس کی خاموشی میرے لیے حیران کن تھی، لیکن میں نے اسے چھیڑنے کی کوشش نہ کی۔ دودھ نہ ہونے کی وجہ سے اس نے قہوہ بنایا تھا۔ قہوہ پی کر اس نے میری جانب دیکھے بغیر آہستہ سے پوچھا اب کیا ارادہ ہے؟ میں نے کہا ارادہ کیا ہونا ہے، یہاں سے میں ڈی بلاک کا رخ کرتا ہوں اور تم پہنچو انگور اڈے۔ اب یوں بھی اپنا کام مکمل ہو گیا ہے۔ وہ بولی کیا؟ مجھے اس کے چہرے پر غیظ و غضب کے آثار ابھرتے نظر آئے۔ اس کا غصہ میرے لیے حیران کن تھا۔ میں نے پوچھا اس میں حیران ہونے یا غصہ کرنے کی کیا بات ہے؟ وہ بولی تم ایک بزدل، کم ہمت اور بے وقوف شخص ہو۔ مجھے تمہیں قتل کرنے کا ارادہ تبدیل نہیں کرنا چاہیے تھا۔ یقیناً ماہین نے بالکل ٹھیک کیا تھا تمہارے ساتھ، تم ہو ہی اس قابل۔ وہ بپھرتے ہوئے بولی۔ میں نے ہکلاتے ہوئے پوچھا تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے؟ گو اس کی گفتگو کا سر پیر ہی نظر نہیں آ رہا تھا، مگر ایک دم مجھے اس کی بے سروپا باتوں میں چھپا مکمل شکوہ نظر آنے لگا۔ وہ مجھے چھوڑ کر نہیں جانا چاہتی تھی اور اس کے ساتھ اس کی یہ بھی خواہش تھی کہ میں اسے خود روکوں، مگر اب میں کوئی نیا زخم کھانے پر تیار نہ تھا۔ وہ جتنی بھی باصلاحیت ہوتی، جتنی بھی خوبصورت، چنچل اور شوخ ہوتی، میرے لیے عورت ذات تھی، ایک ایسی صنف جس سے مجھے ہمیشہ دھوکہ ہی ملا تھا۔ بولی اب ٹھیک ہو گیا ہے بزدل احمق، سڑتے رہو اکیلے، بھاڑ میں جاؤ، میں تھوکتی بھی نہیں تم پر، اتنے یوسف ثانی بھی نہیں ہو تم کہ میں تمہارے پیچھے بھاگتی پھروں۔ شکل دیکھیے اپنی، اتنے نخرے۔ ایک لفظ چبا کر کہتے ہوئے وہ مڑی، چارپائی پر پڑی اپنی کلیشنکوف اٹھائی اور دروازے کی جانب بڑھ گئی۔ دروازے کے قریب پہنچ کر وہ ایک مرتبہ پھر رکی اور میرے جانب مڑتے ہوئے نیفے میں اڑسا گلاک نکال کر زہر خند لہجے میں بولی اپنا کھلونا اپنے پاس رکھو اور یہ پیسے بھی لے لو، کہیں بعد میں پچھتاتے نہ رہو۔ یہ کہتے ہوئے اس نے جیب سے 5-5 ہزار والے چند نوٹ اور گلاک 19 میری جانب اچھال دیا۔ میں خالی نظروں سے اسے جاتے دیکھتا رہا۔ میں جانتا تھا کہ وہ جانا نہیں چاہتی، لیکن مجھ میں اب اتنا حوصلہ نہیں تھا کہ دل پر کوئی تازہ گھاؤ برداشت کر سکتا، حالانکہ وہ کئی بار پہلے بھی اشارے کنائے میں مجھے اپنی پسندیدگی باور کروا چکی تھی، لیکن آج تو اس نے سب کچھ کھل کر کہہ دیا تھا۔ کمرے سے نکلتے ہی وہ میری نگاہ سے اوجھل ہو گئی تھی کہ داخلی دروازہ اس کمرے سے نظر نہیں آتا تھا۔ اس کے باہر جاتے ہی مجھے یوں محسوس ہوا جیسے کمرے میں اندھیرا چھا گیا ہو۔ صبح کے 8-9 بجے مجھے تاریکی محسوس ہونے لگی۔ اچانک مجھے اپنی سرگوشی سنائی دی، ابھی بھی وقت ہے اسے روک لو، مگر میں اس تنبیہ پر عمل نہ کر سکا اور اپنی جگہ بیٹھا رہا۔ لمحے گھڑیوں میں بیتتے رہے اور میں اسے نہ روکنے کے فیصلے پر پچھتانے لگا۔ یہ سوچتے ہوئے کہ پلوشا ہمیشہ کے لیے چلی گئی ہے، مجھے سانس لینا دشوار ہو رہا تھا۔ میں نے خود کو تسلی دی میں اب بھی اس کے پیچھے جا کر اسے واپس لا سکتا ہوں، لیکن اس کے ساتھ ہی یہ روح فرسا خیال میرے دماغ میں گونجا کہ وہ نہ جانے کس سمت کو گئی تھی، اور پھر میرے پاس اس کے گھر کا پتہ بھی موجود نہیں تھا۔ انگور اڈے میں وہ اپنے ماموں کے پاس رہتی تھی، لیکن نہ تو مجھے اس کے ماموں کا نام معلوم تھا اور نہ اس کے گھر کا پتہ۔ یہ بھی ممکن تھا کہ وہ اب وہاں سے بھی کہیں چلی جاتی، اور پھر وزیرستان میں ایک لڑکی کو تلاش کرنا بھوسے کے ڈھیر سے سوئی تلاشنے سے بھی مشکل تھا۔ یوں بھی عورتیں عموماً گھر میں رہتی ہیں، پردے کی بھی اچھی خاصی پابندی کی جاتی ہے۔ اس نے اپنے دشمن کو ٹھکانے لگا دیا تھا۔ اب یقیناً اس کی والدہ اور ماموں وغیرہ اس کے لڑکوں کی طرح گھومنے پر پابندی عائد کر دیتے۔ وہ خود بھی اپنی صنف سے بھاگ تو نہیں سکتی تھی۔ پہلے تو مجبوری کی وجہ سے اس نے لڑکے کا بھیس بھرا تھا، اب تو اسے ایسا کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ سب سے بڑھ کر وہ عورت کے روپ میں قبیل خان کے آدمیوں سے چھپ سکتی تھی۔ پلو خان کو تلاش کرنے والے کب کسی پلوشا کا برقع الٹنے کی سوچ سکتے تھے؟ مجھے لگا کہ میں موقع گنوا چکا تھا۔ اچانک میرے ذہن میں خیال آیا کہ اس کے پاس آئی کام بھی تو تھا۔ میں فوراً چارپائی پر پڑے تھیلے کی جانب لپکا اور تھیلے کو چارپائی پر الٹ دیا۔ اندر سے برآمد ہونے والے دونوں آئی کام میرا منہ چڑھا رہے تھے۔ اسی وقت میری نظریں اس کے فالتو لباس پر پڑیں جو وہ اپنے ساتھ لائی تھی۔ اگلے ہی لمحے اس کی کالی قمیض میرے ہاتھوں میں تھی۔ میرے دل میں اس کا غیظ و غضب سے پر لہجہ گونجا، تم ایک بزدل، کم ہمت اور بے وقوف شخص ہو، اور مجھے اس کے الفاظ پر یقین آ گیا۔ واقعی میں ایسا ہی تو تھا۔ اگر کم ہمت نہ ہوتا تو اسے کیوں کر جانے دیتا، خاص کر جب اس نے اتنے غصے کا اظہار کر ہی دیا تھا۔ اس کے بعد تو اسے روکنا میرا حق بنتا تھا، لیکن میں خود بھی حوصلہ پیدا نہ کر سکا تھا۔ میری یہ سوچ غلط تھی کہ ہر عورت دھوکے باز ہوتی ہے۔ مجھے دھوکہ تو صرف ماہین نے دیا تھا۔ رومانہ بیچاری نے تو فقط اپنی شادی کی بات مجھ سے چھپائی تھی، اور ایسا اس نے میری محبت میں ڈوب کر کیا تھا، نہ کہ مجھے دھوکہ دینے کی غرض سے۔ باقی جینیفر تھی تو اس کا مسئلہ ہی علیحدہ تھا۔
अपने मुल्क के लिए उसे इतना झूठ तो बोलना ही चाहिए था। जाने मैं कितनी देर खुद को कोसता रहा। मेरे सारे नजरियात और सोचों पर पलवशा के जाने से पानी फिर गया था। दिल की एक ही रट थी कि मुझे उसे रोकना चाहिए था, मुझे वहाँ से वापस जाना चाहिए था। अब वहाँ रहना मुनासिब नहीं था, लेकिन मुझ में ताकत ही खत्म हो चुकी थी। यूं लग रहा था जैसे पलवशा न गई हो, मेरे जिस्म की ताकत ही चली गई हो। काफी देर हो गई मैं इसी तरह लेटा रहा। अचानक मुझे महसूस हुआ जैसे कोई कमरे में दाखिल हुआ हो। मैंने एकदम पलवशा की कमीज चेहरे से हटाई। वो कमरे के वस्त में खड़ी थी। मेरे जहन में पैदा होने वाला सवाल फितरती था, क्या ये ख्वाब है? जवाब जानने के लिए मुझे चुटकी काटने से पहले उसकी शोख आवाज मेरे कानों में गूंजी। मैं अपने कपड़े यहाँ भूल गई थी, वही लेने आई हूँ। उसने मेरे हाथों में पकड़ी कमीज की जानिब इशारा किया। मुझ पर गोया घड़ों पानी पड़ गया था। उसने एक मर्तबा फिर शोख मुस्कुराहट से पूछा, मेरा ख्याल है तुम्हें कत्ल करने का इरादा दोबारा कर लेना चाहिए। और मैंने नादिम अंदाज में सर झुका लिया। ना चाहते हुए भी मेरे होंठों से फिसला, कत्ल के इरादे की जरूरत ही क्या है? तुम न लौटती तो मैं खुद ब खुद मर जाता। वो बोली, अच्छा कमीज वाली सामने खड़ी है, अब तो इस बेचारी कमीज की जान छोड़ दो। उसने ऐसे लहजे में कहा कि मैंने एकदम कमीज तकिए पर फेंकी। वो बोली, वैसे तुम इतने बुज़दिल भी नहीं हो जितना मैंने समझा था। मैंने पूछा, तो तुमने कितना बुज़दिल समझा था? उसका सर गोद में रखते हुए मैंने पूछा। बड़ी बातें करना आ गया है। उसने लेटे लेटे नजरें ऊपर उठाई। मैंने जबान निकाल कर उसे चिढ़ाया, पहले क्या गूंगा था? हम काफी देर बैठे बातें करते रहे। मैंने कहा, अच्छा अब सपहर होने को है, क्या अगली शब भी यहीं क़याम का इरादा है? उसने चाहत से लबरेज लहजे में कहा, मेरा दिल तो चाहता है कि तमाम उम्र आपके साथ यहीं बिता दूं। मैंने कहा, तुम तो हो ही बेवकूफ। वो बोली, पता है राजा, वजीरिस्तान में औरत को कोई मकाम हासिल नहीं है। बाप किसी भेड़ बकरी की तरह उसका सौदा करता है। ना तो शादी के वक्त औरत की मर्जी दरियाफ्त की जाती है और ना उसकी राय को कोई अहमियत दी जाती है, बल्कि इस मामले में कोई भी लड़की जबान खोलने की मजाज नहीं होती। उसूलन तो औरत की जिम्मेदारी घर के काम संभालना होता है, मगर जहाँ जंगल से लकड़ियाँ लाना, खेती बाड़ी करना औरत ही की जिम्मेदारी होती है। जहाँ मर्द का काम सिर्फ झूठी खैरत दिखाना, बेटी की तालीम पर पाबंदी लगाना, जवान होने पर उसका सौदा करके पैसे खरे करना होता है। खासकर तालीम तो औरत के लिए शजरे ममनुआ है। मुझे भी किसी वजह से पढ़ने का मौका मिला, वरना आज मैं भी सपू गुमाए बाजी की तरह अनपढ़ होती। और सच कहूँ तो अगर आप मुझे न मिलते तब भी मैंने वजीरिस्तान में शादी नहीं करनी थी। मैंने कहा, तो क्या तुम जैसी लड़की को पाकिस्तान में रिश्तों की कोई कमी है? एक छोड़ो, लाखों मर्द तुम्हें अपनाने को तैयार होंगे। वो बोली, हाँ, मगर उनमें कोई भी तुम नहीं होगे। मैंने कहा, तो मुझ में कौन से सुरखाब के पर लगे हैं? अगर किसी काबिल होता तो बार बार यूं धुतकारा न जाता। वो बोली, धुतकारने वालियां बेवकूफ और बदकिस्मत थी, अपनी अहमियत मुझसे पूछो। मैंने कहा, फिर कभी सही, फिलहाल तुम खाना ले आओ ताकि खाना खाकर निकलें। वो उठते हुए बोली, खाना तो मैं ले आती हूँ, मगर आज रात यहीं रहेंगे। मैंने कहा, पलवश यार, समझने की कोशिश करो। वो मुस्कुराते हुए शोखी भरे लहजे में बोली, सच कहो, कभी पहले भी आपकी बात मानी है? उसका अंदाज देखते हुए मैं बेबसी से मुस्कुरा दिया। वो भी होंठों पर दिल आवेज मुस्कुराहट सजाए बाहर निकल गई। जिंदगी एक अजीब डगर पर आ गई थी। कहाँ तो मैंने माहीन की बेवफाई और रोमाना के झूठ के बाद औरत जात पर एतबार न करने का तहिया किया था, और कहाँ पलवशा के बगैर एक लम्हा गुजारना कारेदारद लग रहा था। वो पहली नजर के साथ ही मेरे दिल में उतर गई थी, मगर मैंने खुद को धोखे में मुब्तला रखा और अब एकदम उसकी चाहत खुलकर सामने आ गई थी। बल्कि हमने एक दूसरे को अपनाने का फैसला कर लिया था। मुझे यकीन था कि अब्बू जान और फूफो जान ने भी इस रिश्ते पर खुशी से फूले नहीं समाना। मेरे लिए ऐसी दुल्हन तो शायद वो सारी जिंदगी तलाश न कर पाते। मैं पलवशा को तिलगंग भिजवाने की बाबत सोचने लगा। अब उसे अपने साथ फिराना बेवकूफी था, लेकिन इस बारे में सबसे बड़ी रुकावट खुद पलवशा की जात थी। मैं जानता था कि उसने मुश्किल ही से राजी होना है। अलबत्ता फिलफौर शादी का लालच देकर मैं उसे तिलगंग ले जा सकता था। उसके बाद शायद वो हठ धर्म मान जाती। सबसे बढ़कर मैं खुद भी मजीद उससे दूर नहीं रह सकता था। उसे जिंदगी में शामिल करना मुझे अपनी सबसे बड़ी ख्वाहिश लग रही थी। पलवशा की वापसी रोटी के छाबे और सालन के कटोरे के साथ हुई। अरे, आपने अभी तक पैसे नहीं उठाए? उसने जमीन पर बिखरे नोटों को देखकर मुस्कुराकर पूछा। उस वक्त मेरी नजर भी उन नोटों पर पड़ी जो वहां से जाते हुए वो गुस्से में फेंक कर गई थी। मैंने साफ गोई से कहा, मुझे नोट उठाने का होश ही कहाँ था। वो बोली, वापस तो आ गई हूँ, होश भी आ जाएगा। मेरे सामने खाने के बर्तन धरकर वो जमीन पर बिखरे नोट समेटने लगी। ग्लॉक भी उठाकर उसने चारपाई पर रख दिया। मैंने कहा, पहले तुम्हारी वापसी की खुशी तो हजम कर लूं। वो बोली, तो जाने क्यों दिया? वो मेरे हमरा बैठकर खाना खाने लगी। टमाटर प्याज के बगैर सिर्फ उबली हुई दाल, जिसमें थोड़ा सा घी, सुर्ख मिर्चें और नमक शामिल था, लेकिन उस वक्त वो दाल भी बहुत लजीज लग रही थी। मैंने शरारत भरे लहजे में कहा, जाने कहाँ दिया? मुझे रोकने का मौका दिए बगैर तुम भाग गई थी। झूठा। उसने खफगी भरी निगाहें मेरी जानिब उठाईं और मुझे मुस्कुराते देखकर दिल आवेज तबस्सुम होंठों पर बखेरते हुए खाना खाने लगी। खाना खाकर उसने फिर वहीं रात गुजारने पर इसरार किया। मजबूरन मुझे मानना पड़ा। रात को उसने चारपाई मेरी चारपाई से जोड़कर लगा दी। मैं हल्का सा मोतरिज हुआ, ये क्या है?
وہ بولی پتہ نہیں کب سے میرے کان آپ کی زبان سے آپ کی کہانی سننے کو ترس رہے ہیں۔ میں نے کہا تو آواز تو وہاں بھی آ جائے گی۔ وہ بولی دماغ خراب نہ کرو۔ رات گئے تک وہ میری داستان حیات سنتی رہی۔ میں نے اپنی زندگی میں آنے والی تینوں لڑکیوں کی کہانی بلا کسی کمی بیشی کے اس کے سامنے دہرا دی تھی۔ وہ خاموشی اور محویت سے سب کچھ سنتی رہی۔ البتہ ماہین کی بے وفائی والے ذکر پر اس نے بے اختیار ہو کر میرا ہاتھ پکڑا۔ رات دیر تک جاگنے کی وجہ سے صبح کی نماز بھی قضا ہو گئی۔ ہم دونوں کی آنکھ 9-10 بجے کے قریب کھلی۔ اٹھتے ساتھ وہ ناشتہ بنانے چلی گئی۔ اس کی واپسی قہوے کی کیتلی اور پراٹھوں کے چھابے کے ساتھ ہوئی۔ بولی راجو اپنا دانا پانی یہاں ختم ہو چکا ہے، بمشکل 2 پراٹھے ہی بنے ہیں۔ میں نے اسے یاد دلاتے ہوئے کہا میں تو کل ہی جانے کے لیے تیار تھا۔ وہ بولی کوئی بات نہیں، آج چلے جانا۔ اطمینان بھرے لہجے میں کہتے ہوئے اس نے میرے سامنے پراٹھوں کا چھابا رکھ دیا۔ ویسے روٹی بنانا کب سیکھا ہے، جبکہ تم نے لڑکا بن کر زندگی گزاری ہے اور لڑکے یہ کام نہیں کرتے۔ وہ بولی آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ مجاہدین کے ٹریننگ کیمپ میں کھانا بنانا بھی سیکھنا پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ جب چند دن چھٹی پر جاتی، امی جان بھی اس بات پر زور دیتی کہ میں روٹی بنانا سیکھ لوں، کیونکہ میں نے ساری زندگی لڑکوں کی طرح نہیں رہنا۔ میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے، یہاں سے سیدھا انگور اڈے تمہارے گھر جائیں گے، تمہاری والدہ اور چھوٹے بھائی کو ساتھ لے کر تلا گنگ کا رخ کریں گے۔ وہاں پہنچنے کے اگلے دن ابو جان اور پھپھو جان تمہاری امی سے باقاعدہ رشتہ مانگیں گی، تمہارے رواج کے مطابق منہ مانگی رقم ادا کریں گے، اور اس سے اگلے 2 دن میں ہماری شادی ہو جائے گی۔ سچ، اس نے ہاتھ میں تھامی قہوے کی پیالی نیچے رکھتے ہوئے وہ پورے جذبات سے میرا ہاتھ تھام لیا۔ اس کی آنکھوں میں خوشی کے رنگ قوس قزح کی طرح جھلملانے لگے۔ اتنی خوش وہ مجھے زندگی میں پہلی بار نظر آئی۔ میں نے کہا بالکل سچ، لیکن شرط یہ ہے کہ واپسی پر تم میرے ساتھ آنے کی ضد نہیں کرو گی۔ وہ بولی تو یہاں آپ کی حفاظت کون کرے گا، آپ کا خیال کون رکھے گا؟ اس کے انداز نے میرے دل میں اس کی چاہت کو مزید بڑھا دیا۔ کوئی تو تھا جسے میری پرواہ تھی۔ میں نے جواب دینے کے لیے منہ کھولا تو یہ چاہت میرے لہجے میں شامل تھی۔ میں نے کہا اس سے پہلے بھی تو میری حفاظت میرا اللہ کرتا تھا، اب بھی وہی کرے گا۔ بولی وہ تو ٹھیک ہے، لیکن اسباب بھی تو اسی رب عظیم نے بنائے ہیں۔ میں نے کہا اللہ پاک نے مرد کو محافظ بنایا ہے، نہ کہ عورت کو، اور تمہاری یہاں موجودگی مجھے کتنا پریشان کرتی ہے یہ تمہیں اچھی طرح معلوم ہے۔ اگر تم کسی مقام پر حفاظت کے ساتھ موجود ہوگی تو میں تسلی سے اپنا کام کر سکوں گا۔ وہ شرارت سے بولی ہاں، جیسے میرے سر پر رکھے گلاس کو نشانہ بناتے وقت آپ کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ میں نے کھلے دل سے اعتراف کیا بے شک۔ قہوے کی پیالیاں اور چھابا دوسری چارپائی پر رکھ کر وہ میری گود میں سر رکھ کر لیٹ گئی۔ اس نے لاڈ بھرے انداز میں کہا اچھا میری تعریف کرو نا۔ اس کے معصومانہ انداز پر مجھے ہنسی آ گئی۔ میں نے کہا یہ اچھی زبردستی ہے کہ خود منہ سے کہہ کر اپنی تعریف کروائی جائے۔ بولی بتاؤ نا میری آنکھیں کیسی ہیں، گال کیسے ہیں، ہونٹ کیسے ہیں، کبھی تو میرے سامنے بھی میرے حسن کی تعریف کرو۔ میں اس کے چہرے کو دیکھتا ہوا بولا کیا میری آنکھیں تمہیں نہیں بتاتی کہ تم کیسی ہو؟ وہ ترکی بترکی بولی زبان بھی تو گونگی نہیں ہے نا۔ میں نے کہا تمہارے سامنے گونگی ہو جاتی ہے۔ میں اٹھ گیا کہ 11 بجنے والے تھے اور میں چاہتا تھا کہ ہم شام تک انگور اڈے پہنچ جائیں۔ فی الحال تو ہمیں یہ اندازہ بھی نہیں تھا کہ ہم انگور اڈے سے کتنا دور ہیں۔ ہم سامان سمیٹ بھی نہیں پائے تھے کہ داخلی دروازے پر دستک ہوئی۔ پلوشا نے چونک کر میری جانب دیکھا، شاید مالک مکان لوٹ آیا ہے۔ میں نے اطمینان سے کہا کوئی بات نہیں، اسے معقول معاوضہ دے دیں گے۔ وہ بولی آپ کے کہنے سے پہلے ہی میں نے نمک مرچ کے ڈبے میں 5000 روپے رکھ دیے ہیں۔ میں نے کہا بہت اچھا کیا۔ اسی وقت ایک مرتبہ پھر زوردار دستک ہوئی اور دروازہ مسلسل کھٹکھٹایا جانے لگا۔ میں نے اندیشہ ظاہر کیا کہیں مالک مکان کے علاوہ کوئی اور نہ ہو۔ پلوشا نے کہا میں دیکھتی ہوں۔ لوہے کی پیٹی پر پڑا ٹرنک کھول کر اس میں سے سرخ رنگ کا زنانہ گھگرا نکال کر اپنی قمیض کے اوپر پہن لیا۔ میری جانب دیکھتے ہوئے بولی کیسی لگ رہی ہوں، لیکن میری آنکھوں سے ظاہر ہونے والے تاثرات دیکھتے ہی اس نے شرما کر سر جھکا لیا۔ بے شرم پرائی لڑکیوں کو گھورتا ہے۔ زیر لب مسکراتے ہوئے اس نے سائلنسر لگا کلاک اٹھایا اور بیرونی دروازے کی طرف چل پڑی۔ دستک دینے والے اب پشتوں میں آوازیں بھی لگانے لگے تھے۔ دروازے کے قریب جا کر پلوشا نے پوچھا کون؟ دستک کی آواز بند ہوئی اور کسی نے مقامی لہجے میں پوچھا گھر میں کوئی مرد ہے؟ وہ بولی نہیں، وہ باہر گیا ہوا ہے۔ پھر کسی نے پوچھا کیا یہاں آج یا کل کوئی اجنبی دکھائی دیا تھا؟ پلوشا نے نفی میں جواب دیا نہیں۔ اس کا سوال سن کر میرے دل کی دھڑکنیں اور بھی تیز ہو گئیں۔ ایک لمحے کی خاموشی کے بعد باہر سے آواز آئی اچھا دروازہ کھولو، ہم نے گھر کی تلاشی لینی ہے۔ پلوشا نے بناوٹی گھبراہٹ سے کہا آپ تھوڑی دیر بعد آ جائیں، اس وقت گھر میں کوئی نہیں ہے۔ آواز آئی ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے، ہم بس ایک نظر ڈال کر اپنی تسلی کرنا چاہتے ہیں پھر چلے جائیں گے۔ پلوشا نے میری جانب دیکھا۔ میں نے ہاتھ کے اشارے سے اسے دروازہ کھولنے کا کہا اور خود کمرے کا دروازہ بند کر کے کیواڑ کی درس سے آنکھ لگا دی۔ بریٹا پسٹل میں نے ہاتھ میں تھام لیا تھا۔ ذرا سی گڑبڑ پر میں پلوشا کی مدد کے لیے باہر نکل سکتا تھا۔ پلوشا دروازے کی کنڈی کھول کر ذرا پیچھے کو ہٹ گئی۔ اتنا تو مجھے معلوم تھا کہ وہ مکمل طور پر تیار تھی۔ کنڈی کھلتے ہی 2 درمیانہ قامت کے مرد اندر گھس آئے۔ دونوں نے ہاتھوں میں کلاشنکوفیں تھامی ہوئی تھی۔ ایک ذرا بھاری تنوتوش کا تھا جبکہ دوسرا چھریرا بدن رکھتا تھا۔ موٹے نے پلوشا کو دیکھتے ہوئے پوچھا تمہارا گھر والا کس وقت لوٹے گا؟ اس نے گھریلو خاتون کے انداز میں کہا بس تھوڑی دیر تک آ جائے گا۔ اس دوران دوسرے آدمی نے ایک سرسری نظر ذہن میں دوڑائی اور وہ بھی پلوشا کی جانب متوجہ ہوا۔
मुझे महसूस हुआ कि उन दोनों की दिलचस्पी तलाशी लेने की बजाय पलवशा की जात में थी। मोटे ने अपने साथी की तरफ देखकर आंख से इशारा किया और वो सर हिलाता हुआ दरवाजा कुंडी करने लगा। पलवशा ने घबराए अंदाज में पूछा, ये आप दरवाजा कुंडी क्यों कर रहे हैं? मोटे ने शैतानी अंदाज में कहा, बस तुम्हारे कपड़ों की तलाशी लेनी है, कहीं तुमने कोई हथियार अंदर तो नहीं छुपाया हुआ। और बेशर्मी से हंसने लगा। मोटे ने क्लैशनकोफ अपने साथी की तरफ बढ़ाते हुए कहा, जरा ये पकड़ो, मैं इस बुलबुल को कपड़ों की कैद से निजात दिलाऊं और मुखाबरा भी ऑफ कर दो। उसने मोटे से क्लैशनकोफ लेकर कंधे से लटकाई और आईकॉम सेट ऑफ करते हुए बोला, जहाँ ये शोर करेगी अंदर ले जाकर इसकी तलाशी लेते हैं। और फिर मोटे के कुछ कहने से पहले पलवशा ने मजाही अंदाज में कहा, ये सही मशवरा दे रहा है मोटे रिच। उन दोनों ने चौंक कर पलवशा की तरफ देखा, लेकिन उनके कुछ कहने से पहले पलवशा ने दुपट्टे की आड़ से दायां हाथ बाहर निकालकर बेदरेख 3 गोलियां मोटे के साथी की छाती में मार दी, क्योंकि उसी के पास दोनों हथियार थे। गोली खाकर वो जमीन पर गिरकर तड़पने लगा। पलवशा ने पिस्तौल का रुख मोटे की जानिब कर दिया। मैं भी दरवाजा खोलकर बाहर निकल आया। मोटे का रंग खौफ की शिद्दत से जर्द पड़ गया था। वो खुश्क होते होंठों पर जबान फेरने लगा। तो क्या ख्याल है मोटे, कमरा ठीक रहेगा या यहीं पर तलाशी लोगे? उसने हकलाते हुए कहा, मैं माफी चाहता हूँ, आपको कोई गलत फहमी हुई है। मैंने करीब जाकर पूछा, तुम किसे ढूंढ रहे थे? वो बोला, किसी को भी नहीं, हम तो यूं ही बस। लेकिन उसकी बात पूरी होने से पहले मेरा बाजू जोर से घूमा। चटाख की आवाज से सहन गूंज उठा। झूठ बोलकर तुम फकत अपनी अजियत बढ़ाओगे। वो बोला, हम सरदार कबील खान के कातिलों की तलाश में हैं और हम अकेले नहीं हैं। इस सारे इलाके को हमारे आदमियों ने घेरा हुआ है। इस मर्तबा उसने झट सारी बात उगल दी। मैंने उसे अंदर जाने का इशारा किया, अंदर चलो। वो बोला, अगर मुझे छोड़ दो तो मैं किसी को नहीं बताऊंगा कि आप यहाँ छुपे हैं। मैंने कहा, अगर तुम ना भी रहो तब भी उन्हें ये बात बताने वाला कोई ना होगा। मैंने उसे बरेटा पिस्टल की नाल से टहुका दिया और वो मरे मरे कदमों से अंदर की जानिब बढ़ गया। पलवशा मरने वाले की तलाशी लेने लगी। अंदर जाकर मैंने मोटे की कमीज उतरवा कर उसी कमीज से उसके हाथ पुश्त पर बांधे और उसे चारपाई पर बैठने का इशारा करके उसके सामने बैठ गया। इस दौरान पलवशा दोनों क्लैशनकोफें उठाए अंदर घुस आई। मैं उस पर तवज्जो दिए बगैर, जिस मोटे का नाम इनाम खान था, सवालों जवाब करने लगा। थोड़े बहुत तशद्दुद और फेंटी से उसने काफी मुफीद बातें बता दी। तमाम बातों का लुब्बे लुबाब ये था कि कबील खान के जानशीन जहांदाद ने सारे इलाके में अपने आदमी फैला दिए हैं। तमाम पार्टियां 2-2 और 3-3 अफराद पर मुश्तमिल हैं। हर पार्टी के पास आईकॉम सेट मौजूद है। परसों गोली लगने के बाद कबील खान ने जहांदाद खान को बता दिया था कि उस पर घात लगाने वालों में एक अच्छा निशानेबाज मौजूद है, जिसका मतलब यही था कि घात लगाने वालों में SS यानी मैं शामिल था। जहांदाद खुद उसकी मदद के लिए वहां पहुंचा, मगर मेरी फायरिंग से होने वाले नुकसान के बाद उसे मोर्चा बंद होना पड़ा। हमारे चले जाने के बाद भी वो काफी देर तक गोली के डर से आड़ में रहे और फिर जब उन्हें यकीन हो गया कि हम वहां से चले गए हैं, तब भी वो डरते डरते आड़ से बाहर निकले। वहां अपने साथियों में उन्हें 2 आदमी जिंदा भी मिल गए थे, गो वो शदीद जख्मी थे। नाले में पड़ी कबील खान की लाश देखकर जहांदाद गुस्से से पागल हो गया। वो कबील खान का सौतेला भाई था। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस फौरन मिलती रहें।